अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एएच मोबाइल एंड रेफ्रिजरेशन में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप ब्लैकबेरी का जो मोबाइल है उसमें अगर सिर्फ रेड लाइट शो कर रहा हो मोबाइल, तो आप उसको किस तरह ठीक कर सकते हैं। ये मेरे पास ब्लैकबेरी क्लासिक आया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इसका मॉडल है SQC, ठीक है। तो इसमें काफ़ी हार्डवेयर होते हैं, 100 के बाद 1 2 3 4 5 5 किस्म के। तो फाइल जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी, आपने डाउनलोड कर लेनी है। और इसके लिए ब्लैकबेरी का एक टूल होता है, उसको भी आपने डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपने इंस्टॉल कैसे करनी है, बड़ा सिंपल सा तरीका है, कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। बस आपने सिर्फ उसको रन करना है, ओपन करना है और इसके साथ कनेक्ट कर देना है। तो अभी मैं फ़िलहाल आपको चेक करवाता हूँ। ये मैं ऑन करूँगा तो ये फ़ोन ऑन नहीं हो रहा, हालांकि इसमें चार्ज भी है। और अगर मैं इसको चार्जिंग पे लगाऊँ तो आप देखेंगे कि ये सिर्फ रेड लाइट शो करता है, आप देख सकते हैं। तो अब दोस्तों हमने इंस्टॉल किस तरह करनी है, किस तरीके से करनी है, ये मैं आपको बताता हूँ कंप्यूटर पे जाके। तो उसके लिए दोस्तों आपने कंप्यूटर का इस्तेमाल करना है और आपके पास इंटरनेट भी होना चाहिए। तो दोस्तों कंप्यूटर पे हम आ चुके हैं। तो सबसे पहले आपको बताता चलूं कि अगर आपने हमारा चैनल एएच मोबाइल एंड रेफ्रिजरेशन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब करके साथ बेल आइकन को दबा लें, ताकि हमारी जो नई वीडियो अपलोड हो वो आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिल जाएगी। अब दोस्तों सबसे पहले तो आपने ये वाला सॉफ्टवेयर इसमें इंस्टॉल करना है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे इसका मॉडल शो हो रहा है, ब्लैकबेरी क्लासिक। इस सॉफ्टवेयर का नाम है ब्लैकबेरी डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, आपने डाउनलोड कर लेना है। लेकिन इसके ज़रिए ये मोबाइल ठीक नहीं होगा, हमने और एक तरीका करना है। उसके लिए ये दोस्तों मेरे पास फ़ाइल इसकी पड़ी हुई है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं SQC 100, आगे लिखा हुआ है 1 के बाद आपका 1 2 3 4 5, ये 5 किस्म के हार्डवेयर होते हैं। तो ये मेरे पास इसकी फ़ाइल है, इसको मैं जस्ट रन करूँगा। मोबाइल पहले से कनेक्टेड है, सिर्फ मैं इसको ओपन करूँगा और आप देख सकते हैं ये फ़ाइल जो है ख़ुद ब खुद यहाँ पे ये ग्रीन लाइट हो गई है इसकी। तो ये इंस्टॉलिंग होना शुरू हो गया है। तो अभी देखते हैं, ये इसमें फुल इंस्टॉल हो जाएगा खुद ब खुद। तो उसके लिए हम वेट कर लेते हैं।
تو آپ دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ 96-97% مکمل ہو گیا ہے. یہ جیسے ہی مکمل ہوگا یہاں پہ اس کی انفو یہ تھوڑی سی آپ دیکھ سکتے ہیں آ رہی ہے. تو اس کے بعد یہ موبائل جو ہے خود بخود ڈسکنیکٹ ہو جائے گا. اور یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ریڈ لائٹ آ رہی تھی. تو یہاں پہ موبائل بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا بلیک بیری کلاسک آ چکا ہے، جو کہ پہلے اس کا کوئی مسئلہ آ رہا تھا. تو ابھی دوستو موبائل چارج نہیں ہے، اس وجہ سے یہ آن نہیں ہو رہا. تو میں اس کو تھوڑا سا چارج کر لیتا ہوں. تو ابھی دوستو دیکھ سکتے ہیں موبائل تھوڑا سا چارج میں نے کیا ہے اور یہ اس کی لوڈنگ شروع ہو گئی ہے. تو یہ تقریباً جلدی ہو جائے گی جس سپیڈ کے ساتھ یہ جا رہی ہے. تو اس کے بعد آپ کو میں آگے دکھاؤں گا کہ نیکسٹ اس کے ساتھ کیا آپشن آئیں گے. تو اب اس کا ویلکم مینیو آ چکا ہے. یہاں پہ ہم کرتے ہیں نیکسٹ. اس کی لینگویج آپ اپنی مرضی سے سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ آئی ایگری، یہاں پہ سکپ کر دینا ہے. یہاں پہ آپ نے نیکسٹ کر دینا ہے. یہاں پہ ڈسیبل کر دیں. یہاں پہ نیکسٹ کنٹینیو. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی اس کا مینیو آ چکا ہے. یہ تھوڑی سی آپ کو وہ بتا رہے ہیں کہ آپ نے اس کو استعمال کس طرح کرنا ہے. تو یہ ٹرائل دیا جا رہا ہے. اس کے بعد یہ یہاں سے مینیو اس کا نکل آیا ہے. تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل اس کا جو موبائل کا سسٹم ہے وہ بالکل اوکے ہو گیا ہے. اور اس ڈیوائس کا نام یہاں پہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اس کا نام ہے. اور اس کا ماڈل جو ہے وہ ہے SQC100. یہ 4 نمبر تھی لیکن میں نے اس کو 1 نمبر سے فلیش کیا، پھر بھی یہ آن ہو گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لیٹسٹ فائل تھی، اس وجہ سے یہ آن ہو گیا. تو دوستو اسی کے ساتھ ہماری آج کی ویڈیو ختم ہوتی ہے. میں امید کرتا ہوں آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجئے اور شیئر کیجئے اپنے دوستوں میں، تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اور دوستو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے سے ٹرکس کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.